बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, पहले खबर ये थी कि मियां नवाज शरीफ रमज़ान का आखिरी अशरा जो है सऊदी अरब में गुजारेंगे और उसके बाद लंदन चले जाएंगे। फिर खबर आई कि ईद के बाद चले जाएंगे। उसके बाद कुछ लोगों ने बात की कि मियां नवाज शरीफ के बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। तो एग्जैक्टली इस वक्त मियां नवाज शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान चल क्या रहा है? देखिए, ये पाबंदी वाली बात तो गलत है, लेकिन मैं आपको ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन एंड पार्ट ऑफ इट इज इन्फॉर्म्ड एनालिसिस जी, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि जो शहर इक़्तिदार में इस वक्त नई खबरें हैं वो एक नए मंजरनामे का पता दे रही सही। है। लड़ाई है, लेकिन मामलात खराब हैं। लड़ाई ना कहें, हम्म। मामलात खराब हैं, लेकिन अब वो तेजी से बिगड़ रहे हैं। जी। और इस तेजी से बिगड़ रहे हैं कि किसी भी वक्त ये बिगड़े हुए मामलात कोई फड्डे की सूरत इख्तियार कर सकते हैं। देखिए, मियाँ साहब इस वक्त रेलिवेंस तलाश कर रहे हम्म। हैं। 8 फरवरी के बाद एक चीज जो बड़ी शद्दोमद के साथ आप फील कर सकते हैं वो ये कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ खबर नहीं रहे। अच्छा। यानी आप टो में होते हैं ना, रोजाना एक बंदा फॉलो कर रहा होता है कि वो एज अ क्या कर रहे जर्नलिस्ट हैं, क्या कि बोले हैं। हाँ, कि फलां बंदा क्या कर रहा है, आज फलां बंदे की क्या एक्टिविटी थी, आज जी। फलां बंदे ने जो है वो अपने दिन कैसा गुजारा, जी। सहाफियों से मुलाकात की, ये बोला, ये नहीं बोला, ये उसकी। छुप के बात की। हाँ, तो मियाँ साहब जो है उनको सहाफी फॉलो ही नहीं कर रहे, वो खबरों की जीनत ही नहीं बन इररेलेवेंट हो गए। रहे, इररेलेवेंट। और उस सारे मंजरनामे में हमें यानी एग्जैक्टली ये गेज करना, ये तो अंदाजे हैं ना कि मियाँ जी। साहब के जाने पर पाबंदी, ऐसी कोई बात नहीं है, पाबंदी शाबंदी की बात नहीं है। हम्म। लेकिन अभी वो खुद री स्ट्रेटेजाइज कर रहे हैं चीज़ों को। कुछ चीज़ें मैं आपको ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन और फिर कुछ मैं आपको एनालिसिस भी बता देता हूँ। देखें, एक शख्स है जो बोल रहा है जी। और फिर एक और शख्स है जो बोल रहा है जी। और बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, सही। चाहे वो राना सनाउल्लाह हो, चाहे वो जावेद लतीफ़ हो। अब मसलन राना सनाउल्लाह साहब जो हैं, वो बैठ के फरमा देते हैं कि ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी हमारी नहीं सही। है। यानी मुस्लिम लीग नून पंजाब का सदर, जी। मुस्लिम लीग नून जिसकी जैसी कैसी फॉर्म 47 वाली या 45 वाली प्रेजेंस सिर्फ पंजाब में, हम्म। उसका सदर कह रहा है कि हुकूमत तो हमारी है ही नहीं। सही। हुकूमत हमारी होती तो हमारे से पूछते हमारे वादों का। सही। यानी ये हम बात कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब की, जो ये फरमाते हैं कि हुकूमत, तो इसका मतलब ये है कि अब ये रह गया कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो ऐलान कर दें कि मेरा इस हुकूमत से कोई लेना देना कौन सी, नहीं। मेरा वफाकी या पंजाब से? वफाकी पंजाब तो आपको पता हम्म। है ना कि वो पूरी आशीर्वाद मौजूद है। सही। लेकिन जो जावेद लतीफ़ साहब कर रहे हैं, अब वो चीज़ें, पहले तो इशारों के नाम में एस्टैब्लिशमेंट को टारगेट कर रहे थे ना। पहला मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से इनडायरेक्ट और जावेद लतीफ़ की तरफ से डायरेक्ट एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर अटैक हुआ सही। और है ये बड़ा खतरनाक, क्योंकि एक गुफ्तगू वो होती है जो आप जब आप करते हैं, यानी मैं कोई भी बंदा किसी भी के ऊपर तनकीद कर रहा है, फॉर एग्जांपल कुछ लोग जो हैं वो तनकीद करते हुए शहर का नाम ले देते हैं जहां पर कोई इंपॉर्टेंट लोग हैं या इमारतें हैं, डायरेक्ट पिन पॉइंट करके कहीं कहीं तनकीद नहीं की जाती। हम्म। जावेद लतीफ़ साहब ने 2 शोज में बैठकर गुफ्तगू की, एक काशिफ अब्बासी और एक हामिद मीर। दोनों टॉप के शो। दोनों वो शोज हैं जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देखे जाते हैं, हम्म। और एक ही टाइम पर आते हैं। एक ही टाइम पर आते हैं। तो कुछ लोगों ने एक चैनल पे देखे होंगे, कुछ लोगों ने उसके क्लिप्स या कुछ चीज़ें जो हैं वो ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर या अदरवाइज देखी होंगी। जावेद लतीफ़ ने ये बात ऑफ द कफ नहीं की, ये बड़ी कैलकुलेटेड बात है। जी। वो जिस किस्म का इल्ज़ाम लगा रहे हैं ये कैलकुलेटेड और मेजर्ड है कि क्या क्या इसके नतीजे में हो सकता है। ये नहीं है कि मैंने करामत मुगल साहब को बैठ के कोई बॉल कराई, बॉल मुश्किल थी, खेलते खेलते मुझे वो रिजल्ट मिल गया जो मैं चाहता था। हाँ, अक्सर तो होता इट वॉजंट अबाउट स्मार्ट क्वेश्चनिंग। है। राइट। आपको नजर आता है कि जावेद लतीफ एजेंडा के ऊपर ये बात करने आए थे और उसका आपको जो सबूत है वो जी। कहाँ मिलता है? वो मिलता है कि जावेद लतीफ साहब ने फिर स्पेसिफिकली उन्हीं क्लिप्स को ट्वीट किया। ट्वीट किया है टू मेक श्योर
کہ یہ بات بات ہو۔ پہنچے۔ اب میں ترتیب سے آپ کو 3 کلپ سنوانے لگا ہوں، جس کے بعد تھوڑا سا میں آپ کو انفارمیشن اور پھر کچھ انالیسس۔ صحیح۔ جاوید لطیف صاحب نے فرمایا کیا ہے، ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، یہ جاوید لطیف نہیں کنسیڈر کیا جا رہا بول رہے ہیں، میں نہیں بول دی، میرا یار بول رہا۔ یس، یہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ یہ میاں محمد نواز شریف بول رہے ہیں۔ صحیح۔ سنیں کہ کیا بول رہے ہیں۔ ابھی بھی ہو رہی ہے، اور نہیں میرے علم میں اب تو پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے یا نہیں، لیکن رابطہ کیا گیا، پوچھ گچھ ہم سے کی گئی، باقی لوگوں سے بھی کی گئی۔ یہ تو میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کہاں بات ختم ہو گئی ہے، یا اتنا بڑا دیکھیں، اگر وہ آپ سے پوچھ گچھ کی گئی کہ اس الیکشن میں کس طریقے سے دھاندلی ہوئی ہے، جی بالکل، رزلٹ کو مینج کیا گیا کس طرح کیا گیا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ مینج کیا گیا، میں تو آن اوتھ کہہ رہا ہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو تحریک انصاف کے اچھا ایک چیز، رزلٹ مینج کیا گیا ہے، یہ وہ جماعت کہہ رہی ہے جس کی اس وقت پنجاب میں اور مرکز میں حکومت ہے۔ جی بالکل، یہ وہ موقف ہے جو تحریک انصاف کا ہے، یہ ان کا موقف ہے۔ ہے وہ صحیح کہہ رہی ہے، کیونکہ آپ بھی کہہ رہی ہیں۔ میں دیکھیں، میں یہی تو حامد میر صاحب دکھ ہے، ہار جیت کسی جماعت کو نکال دو، کسی کو لے آؤ، یہ پاکستان کے اندر ہوتا ہے۔ مگر میں فلموں میں دیکھا کرتا تھا، وہ بھی انڈین فلموں میں، کہ وہ جو نیتا کسی کو بنانا ہے تو قانون شکن یا مافیاز جو ہیں، سمگلر جو ہیں، وہ اتنا پیسہ لگاتے ہیں کہ وہ اپنی پسند کا نیتا بنا لیتے ہیں۔ تو یہاں تو عملاً پاکستان کے اندر وہ بھی شیخوپورہ میں 5 سیٹوں پہ اس نے کر کے دکھا دیا۔ اچھا جوہر لطیف صاحب، اگر میں یا کوئی اور جرنلسٹ یہ بات کرے کہ جی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، تو آپ کی جو پارٹی کی جو سوشل میڈیا فورس ہے وہ کہتی ہے جی یہ لفافے ہیں، انہوں نے پیسے کھائے ہوئے ہیں۔ اب آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، کم از کم شیخوپورہ کی 5 سیٹوں پہ، تو آپ پر بھی یہی الزام لگے گا کہ آپ بھی لفافے ہیں؟ نہیں دیکھیں، الزام تو میں کسی کو میری شکل پسند نہ ہوتی، مجھے ہروا دیا جاتا، ہٹا دیا جاتا، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وجہ کہ بدقسمتی سے ہوتا آ رہا ہے، میرے ساتھ بھی ہو گیا تو کوئی بات نہیں۔ مگر یار یہاں تک حامد میر صاحب نوبت آ جائے کہ آپ سہولت کاری 9-10 مئی کے لوگوں کو صرف پیسے کے لیے آپ کرتے ہیں، یار اس سے بڑا ظلم آپ کیا؟ پیسہ چلا الیکشن میں، پیسہ چلا نہیں، میں تو اپنے ضلع کی تو بات کر رہا ہوں، 5 سیٹوں کی بات کر رہا ہوں۔ کتنا پیسہ چلا ویسے؟ اپنا حامد میر صاحب، یہ اتنا پیسہ تھا کہ اگر آپ 5 سال شیخوپورہ کو ڈیولپمنٹ کے لیے پیسہ نہ دیں، فگر ہی دے دیں، کروڑوں کا، کروڑ تو کچھ بھی نہیں ہے، نہیں کروڑوں، اور یہ پیسہ 5 سال ڈیولپمنٹ کا آپ شیخوپورہ ضلع کو نہ دیں، صرف وہ پیسہ ان سے لے کے لگا دیں، تو 5 سال میں شیخوپورہ پیرس بن جائے۔ 30 کروڑ، جی 30 کروڑ، تھوڑا کہہ رہے ہیں یار، 40، نو 50، 60، 70، 90 تک کم از کم 90 کروڑ 5 سیٹوں کا۔ لو جی، یہ جوہر لطیف صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ شیخوپورہ میں 5 سیٹوں پہ الیکشن مینج کرنے کے لیے 90 کروڑ روپیہ خرچ کیا گیا۔ ان کا تعلق ہے جی مسلم۔ اچھا، سڑک نہیں بن دی۔ نمبر 1 یہ کہا گیا ہے نون لیگ کے میاں محمد نواز شریف کے قریبی رہنما کی طرف سے کہ شیخوپورہ کی 5 سیٹیں مینج کرنے کے لیے 90 کروڑ لگا ہے۔ تو 90 کروڑ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جو جیتا ہے وہ اس نے لگایا ہے نا، جی، تو یہ لوگ تو نہیں جیتے، جی، اس کا مطلب ہے کہ دوسری طرف نے لگایا ہے، تحریک انصاف نے لگایا، ان کو خرم ورک نے ہرایا۔ اور آگے دلچسپ بات یہ ہے کہ تو پھر الیکشن مینج کرنے کی جن کی بات کر رہے ہیں وہ کون ہے؟ اب اس کے اوپر جب سوال ہوتا ہے تو یہاں سے گیم شروع اٹیک جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے۔ اچھا، تو اب آپ نے شروع میں کہا جی کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کے ساتھ اور آپ کے پارٹی کے ساتھ پری پول ریگنگ ہو گئی۔ آپ نے اپنے بارے میں بھی کہا تھا میرے ساتھ بھی پری پول ریگنگ ہوئی، پری پول الیکشن ڈے پہ نہیں، کیونکہ جو الیکشن ڈے کے جو ڈاکومنٹس ہیں آپ کے فارم 45 فارم 47 اس میں تو مجھے ریگنگ کے آثار نظر نہیں آتے۔ یہ بتائیں کہ کوئی آپ نے انویسٹیگیٹ کیا ہے کہ آپ کے ساتھ کیسے دھاندلی ہوئی مبینہ طور پہ؟ اچھا، میں ویسے اپنے پہ بات حامد میر صاحب نہیں کرنا چاہتا تھا اور نہ کرنا چاہوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باتیں اس سے آگے نکل گئی ہیں۔ ریاست کو جو آج خطرات ہیں، میں بہت چھوٹا میرا ایک کیس رہ جاتا ہے، مگر مجھے اس سے زیادہ تکلیف یہ ہے کہ اگر ریاست کے اندر انٹرنیشنل سمگلر، وہ لینڈ کے ہوں، وہ گولڈ کے ہوں، وہ اسلحے کے ہوں، وہ منشیات کے ہوں، اگر وہ فارم فنڈنگ میں ملوث ہوں، ایسے لوگ آپ دیکھیں کہ وہ او سی لاہور مار روڈ پہ جن کا آفس ہو، ان کے ساتھ 5 سیٹوں کی ڈیل کریں اور بھاری رقم دیں اس کے بدلے، اور کن لوگوں کے لیے وہ نوٹیفکیشن لیں جو 9-10 مئی کو ملوث ہیں پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے میں، اور کور کمانڈر ہاؤس
हमला आवर होने में। और ये उस वक्त के जो, या शायद आज भी हैं ओसी, उन्होंने मुझे खुद बताया इलेक्शन से पहले कि इनकी रिकॉर्डिंग मौजूद है मेरे पास कि ये लोग कोर कमांडर हाउस पर हमलावर हुए थे, जिनका वो नोटिफिकेशन करवाता है भारी कौन? पैसे। एक स्मगलर किसके जरिए? ओसी के जरिए। और मुझे जहां तक ओसी का मतलब? बस उनका ऑफिस मार रोड पे है। अच्छा चले ठीक है। हाँ, और लेकिन रिटर्निंग अफसर भी इसमें इन्वॉल्व है? उस सरकारी मशीनरी सारी जो, क्योंकि वो ताकतवर था, उसने वो इस्तेमाल की। और बदकिस्मती ये देखें, मैं कभी जिक्र ना करता इस चीज का, मेरे से और मेरे दीगर जो कुलीग हैं जो मेरे नीचे सूबे का इलेक्शन लड़ रहे थे, उन लोगों से भी अदारे के लोगों ने राब्ता किया है, पूछगिछ की है, मेरे साथ भी किया है राब्ता। हमने सबूत दिए हैं, ऑडियो मौजूद है, वीडियो मौजूद यानी है, कि बकायदा इस चीज की इन्वेस्टिगेशन हुई है, हो रही है। और अभी भी हो रही है? और नहीं, मेरे इल्म में अब तो पता नहीं क्या हो रहा है या नहीं, लेकिन राब्ता। ये थे शायर के शेर। अब शेरों की तशरीह की तरफ आ जाते हैं। कहना क्या चाहते हैं? हाँ, ये बहुत ज्यादा लंबे अशार थे, बड़े हाँ। बल्कि मरसिया था पूरा। तो इसकी तशरीह भी एक है जी। और तशरीह भी एक से जायद है, यानी कि ये मतलब भी हो सकता है और ये मतलब भी हो सकता है। अच्छा, काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम का क्लिप मैं इसलिए नहीं चला रहा क्योंकि यही बात है मजमूई तौर के ऊपर जो उन्होंने वहां पर भी कही है। सही। अब आप इन्होंने कहा क्या, इल्जाम लगाया कि 90 करोड़ जी। मॉल रोड पे दफ्तर है जिनका, और ओसी ना, ये वो खबरें हैं जो अब गर्दिश कर रही हैं शहर इक़्तिदार में। द इन्फॉर्म्ड पीपल हेयर, जो सर्कल्स है वहाँ पे बात ये चल रही है कि नंबर 1 के ये बाकायदा इसको इसी तरीके से लिया गया कि मियाँ साहब ने अटैक किया और इस्टेब्लिशमेंट पे अटैक किया। अच्छा। अब उसकी वजूहात क्या क्या है देखें। टाइमिंग क्या है उनके इस बयान की। तहरीक इंसाफ के 2 MNAs, जी। 1 MPA जी। वो बहाल हो जाते हैं कोर्ट ऑर्डर्स पर। वो जी। गुजरांवाला के जो हाँ, बिलाल इकबाल एजाज नारा, है, हाँ। बिलाल एजाज और ये लोग जो है वो एक जी। तो ये मामला हो रहा है। साथ में इस्लामाबाद के तीनों हलके तो होते हैं और भी बहुत सारी जगहों पर उनकी जो ट्रिब्यूनल्स में केस जाना है, सब कुछ ननकाना है, साहब वाला वो हुआ है। लेकिन राणा अरशद वाला। यास्मीन राशिद जी। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का हलका अन्य 130 उसके हवाले से भी अब ट्रिब्यूनल बन गया। और जी। वहां पर आपको याद होगा कि रमजान से पहले नुसरत जावेद साहब ने और बहुत सारे सीनियर सहाफ़ियों ने ये खबर दी थी कि मियां साहब का हलका जो है वो खुलेगा और मियां साहब फारिग हो जाएंगे। मोहम्मद मालिक और इफ्तिखार अहमद, मुझे तीनों याद हैं ये बंदे। इन तमाम लोगों ने ये खबरें दी कि मियां साहब का हलका खुलना है और वो फारिग हो जाएंगे। इधर से ये हलका खुलने की खबर आती है। तो इनका इल्ज़ाम क्या है कि फॉर्म 45 47 ठीक है। अच्छा। यानी कि फॉर्म 45 ठीक है। कंटेस्ट ये कर रहे हैं कि हमें हराया गया है प्री पोल रिगिंग से। अच्छा। इसमें जो और क्लेम किया है, नाम भी लगा दिया है, यानी एक तरीके से दबी धमकी भी दे दी है कि किस्तें पढ़ना है, लेकिन अमाउंट बहुत कम बताई। ठीक है, बट इल्जाम भी लगाया है, पैसों का भी कहा है और ये कहा है कि मैं ऑन ओथ कह सकता हूँ। तो जावेद लतीफ साहब यानी कि कोई नन्हे का मेरे पास तो नहीं है ना, सबूत भी, ऑडियो वीडियो, हाँ, वो ये सारी बातें भी कर रहे हैं। तो उस वक्त वो ये कह रहे हैं कि 90 करोड़ मेरे साथ और मियां साहब के साथ प्री पोल रिगिंग हुई है, ये वो इल्जाम लगाते हैं। साथ ही जब वो हल्का खुलने जा रहा है। अच्छा, एक है इसकी ये ट्रांसलेशन कि अब ये मामला जाएगा और अगर मियां साहब जो है उनको अपनी सीट से, वाहिद सीट से फॉर्म 45 निकल आया था, हाँ, धोने पड़ जाते हैं, तो ऐसी की कहना। दूसरा, मियां साहब जो है वो कतई तौर के ऊपर वो बालकनी फेस डिफरेंट था। हाँ, 9 मई वाला, 9 फरवरी वाला। हाँ, जो 8 फरवरी की रात का ना पहला फेस था, वो था मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट का, जहां पर उनका चेहरा उतर गया था। मास्क जो है वो होंठों और वैसे होता वहीं पे है, लेकिन होंठों और नाक के दरमियान चेहरा लटक गया था, इस तरीके से था कि वो नजर आ रहा था कि एक चेहरे के ऊपर मायूसी या हसरत और उम्मीदों का चमन जब उजड़ जाता है। और वो फैमिली के हमरा, लीडर्स के हमरा, वो तो जाती उम्र रवाना हो गए थे कि ये रही तुम्हारी तकरीर जो तुमने मुझे लिख के दी थी कि मैंने विक्ट्री स्पीच करनी है, ये लो मैं नहीं करूंगा, मैं जा रहा हूँ।
اچھا تو میاں صاحب تو رس کے چلے گئے تھے, 8-9 گھنٹے کے لیے موبائل فون بند ہو گئے تے. اگلے دن ان کے اندر پتہ نہیں کہاں سے ہوا آئی, نہیں وہ آئے اور انہوں نے 59 سیٹوں کے ساتھ وکٹری اسپیچ کر ڈالی, یا 62 سیٹوں کے ساتھ, 50 نہیں 50 سے زیادہ تھی یار. آپ یہ ہمیشہ آپ یہ غلط بات کرتے ہیں, جوک کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے. 50 تو پیپلز پارٹی کی تھی, ان کی 59 یا 61 سیٹس تھیں جس وقت میاں صاحب نے فارم 47 کے اوپر جو تھی, میاں صاحب نے اس کے اوپر تقریر نہیں تقریر نہیں کی تھی. تقریر ہوتے وکٹری اسپیچ کے الحمدللہ ہم نے میں نے الیکشن ایک ٹویٹ بھی کیا تھا, بڑا وائرل ہوا تھا. 366 سیٹوں کا ایوان, اور 66 سیٹیں کوئی آپ کی نہیں تھی, 66 سیٹس نہیں تھی. آپ نے کہا کہ الحمدللہ اب آپ نے ہمیں مینڈیٹ دے دیا, تو پورا کیونکہ مینڈیٹ نہیں ملا تو میں شہباز شریف کی ذمہ ڈیوٹی داری لگاتا ہوں, جا کے مولانا فضل الرحمان سے ملے, چودھری شجاعت سے ملے. ہاں اچھا, لیکن وہ ظاہر ہے کہ وہ کس سارے کانٹیکسٹ میں ہوا تھا وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ظاہر ہے کہ میاں صاحب کو اتنی تمام اس کے بعد کچھ نہ کچھ تو کہا گیا ہوگا نا, کہ جو نہ کیا میاں جب چڑھ جو پھٹے تھے, جو کہنا کہہ دو. جو نہ کہا تو پھر تیرے کچھ نہ کچھ تو کہا ہوگا نا کہ یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا. کوئی تو نتائج کا خوف دلایا گیا ہوگا, خوف کہ ہنستے نہیں, میں آپ کو خوف کی بات کر رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ میں خوف کی بات کر رہا ہوں, نتائج کا خوف. جی. جہاز سے باندھ لینے کی باتیں کی گئی ہاں تھی نا, فیصل واوڈا نے, یہ ایک منظر نامہ پورا کہ جانے نہیں دیں گے, جہاز سے باندھ لیں گے. پہلے تو چلے گئے تھے, وہ باتیں ختم ہو گئی کہ آپ چلے گئے اور جا کے پھر وہاں پہ دور بیٹھ کے دریا کے اس طرف جا کے گالیاں دینا. جو کرنا ہے دریا کے اس طرف رہ کے کرنا ہے, تاکہ آپ کو تو یہ بھی خبر جو ہے نا کہ لندن چلے گئے نہیں گئے, یہ والی کہاں سے, یہ اسی وجہ سے آئی تھی نا کہ انہوں نے تو اعلان کیا تھا کہ ہم جائیں. یعنی کہ سب کو پتا تھا کہ میاں صاحب نے جانا ہے. یعنی مثلاً اب میاں صاحب نے کیا کرنا, میاں صاحب نے کیا پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کرنی ہے قومی اسمبلی میں, میاں صاحب نے کسی بل پہ بحث میں حصہ لینا ہے, کسی ریزولوشن پہ, قرارداد پہ کالنگ اٹینشن نوٹس دینا ہے, وزارت بھی نہیں لینی, کچھ بھی نہیں کرنا. تو جب کچھ کرنا ہی نہیں ہے تو لاہور سے مری, مری سے لاہور, لاہور سے مری, یہی کرتے رہیں. ہاں, تو وہ اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ میاں صاحب. اچھا دوسری بات یہ کہ میاں صاحب جو ہے جاوید لطیف اور ان لوگوں کے ذریعے جب بھی آپ گفتگو سنتے ہیں, ایک بات تواتر کے ساتھ یعنی ابل کے ان کے اندر سے سامنے آتی ہے, وہ یہ کہ 9 مئی مقدمات سزا کیوں نہیں, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اور یہ سارے معاملات نمٹائیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ چھتری کے بغیر تو ہم اب تو کچھ رہے ہی نہیں. تحریک انصاف اتنا بڑا عفریت بن گیا جو ہمیں نگلنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. تو 8 فروری کو لوگوں نے بتایا نا کتنا بڑا عفریت ہے. تو آنورڈز آپ کا کیا خیال ہے کہ نون لیگ کے لیے, میاں صاحب کے لیے, مریم نواز یا ان کے لیے کوئی اچھی سچویشن ہے اس وقت؟ بالکل بھی نہیں ہے. آپ ان کے چہروں کے اوپر دیکھیں, آپ کو کہیں سے کوئی اطمینان کوئی چیز نظر آتی ہے؟ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو انہوں نے کیا ہے جاوید لطیف صاحب نے, اس کے حوالے سے ایک سیریس وہ موجود ہے. دوسرا کچھ چیمگوئی یہ بھی ہے کہ میاں صاحب کو کسی نے کہا ہے, خبریں ان کے کان میں ڈالی ہیں, کہ وہ جو خیبر پختونخوا کی کابینہ کا اجلاس ہوا تھا نا, جی کور کمانڈر صاحب, جی افطاری والا, افطاری بیسیکلی, وہ جس کی ایکسپلینیشن ہو, وہ بڑے اچھے ماحول میں ہوا تھا. جن نے الزام لگایا تھا وہ ٹیبل کے ایک ان کو سائڈ لگ پہ رہا ہے تھے, کہ جن پر اگر گیم الزام لگا خراب تھا وہ ہو ٹیبل گیا, کی کوئی دوسری سائڈ. سلسلہ بناؤ. ہم نے بیسیکلی میاں صاحب اب دوبارہ وہ کوشن کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ان کی باتوں میں کسی نے نہیں آنا. یعنی اتنا آبویس تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ووٹ کو عزت دو سے احتساب سب کا گھوم کے کہاں آئے, سب کچھ سرنڈر کر دیں, اس کے بعد اب آپ دوبارہ چلے جائیں. لیکن سم ہاؤ ہی از ٹرائنگ کہ وہ ایریا جو ہے وہ اویلیبل رہے کہ میں اس کارنر میں بھی جا سکتا ہوں. بہرحال یہ پہلا انڈائریکٹ لیکن خطرناک اٹیک ہے. صحیح. اور یہ جاوید لطیف صاحب کا نہیں بلکہ لیا یہی اسی طریقے سے جا رہا ہے کہ یہ میاں محمد نواز شریف. بالکل صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی, آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.